अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरने के बाद इन 10 लोगों से कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं होगा, इनसे हिसाबो किताब नहीं लिया जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि वो 10 लोग कौन कौन हैं। जी हाँ, इस पूरी वीडियो को आप बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा कि उन 10 लोगों में आपका भी नाम है या नहीं है। उन 10 लोगों में आपका भी नाम है या नहीं है। आप बड़े ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। इंतकाल करने के बाद जाहिर सी बात है, बंदा जब कब्र में जाता है तो इससे हिसाबो किताब जरूर होता है, उससे सवाल होते हैं। लेकिन ये 10 लोग वो हैं जिनका नाम मैं बताने के लिए जा रहा हूं। इनसे मरने के बाद कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं होता है। आइएगा, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूं, तवज्जो से समाअत करिएगा। नंबर 1, अंबिया इकराम, जितने भी नबी आए और जितने भी रसूल आए उन सब से कब्र में हिसाबो किताब नहीं होगा। जी हाँ, अंबिया इकराम से, रसूलान इज़ाम से कब्र के अंदर कोई हिसाबो किताब नहीं होगा। नंबर 2, सिद्दीकीन, जितने भी सिद्दीकीन हैं उनसे भी कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं होगा, उनसे भी कोई हिसाबो किताब नहीं लिया जाएगा। नंबर 3, शहीद, जो अल्लाह की राह में शहीद कर दिए गए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाता है, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउम वलाकिन ला तशऊरून। वो लोग जो अल्लाह की राह में शहीद किए गए, तुम उन्हें मुर्दा मत कहो, बल्कि वो जिंदा हैं, लेकिन तुम्हें उनकी जिंदगी का शऊर नहीं है। जी हाँ, तो तीसरे नंबर पर कौन आते? शुहदा इकराम, जितने भी शहीद हैं जो अल्लाह की राह में शहीद हुए हैं उनसे भी कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं होगा। नंबर 4, जिहाद की तैयारी करने वाला, जो शख्स जिहाद की तैयारी करता है और अगर उसको जिहाद की तैयारी करने में ही उसका इंतकाल हो जाए तो समझो उससे भी कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं होगा, उससे भी कोई हिसाबो किताब नहीं होता है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है ताउन में मरने वाला। ताउन ये एक बीमारी का नाम है। जैसे कि पहले बहुत टाइम पहले और एक जमाना हो गया, हैजे खानी की बीमारी चली थी, जैसे कोरोना की बीमारी चली थी। बहुत सारे लोग इसमें इंतकाल कर गए, यानी एक एक गांव से कई कई जनाजे निकल रहे हैं, एक एक घर से कई कई जनाजे निकल रहे हैं। वो कहते नहीं, जब बीमारी फैलती है तो लोग जो है डर जाते हैं, सहम जाते हैं, कैसी बीमारी है ये, कैसी बला है कि एक एक घर से कई कई जनाजे निकल रहे हैं। एक को दफन करके आते हैं, दूसरा तैयार है, दूसरे को दफन करके आते हैं, तीसरा तैयार है। तो इस ऐसे ही जब ताउन की बीमारी चली थी तो ताउन की बीमारी में बहुत सारे लोगों का इंतकाल हुआ। एक को दफन करके आते, दूसरा तैयार, दूसरे को दफन करके आते, दो तैयार। यूं समझिएगा कि पूरे शहर में, गांव में हंगामा बर्पा हो जाता था कि ऐसी बीमारी फैल गई है कि एक एक घर से कई कई जनाजे निकल रहे हैं। कभी कभी ऐसा हुआ कि पूरा का पूरा घर ही तबाह व बर्बाद हो गया, सबका इंतकाल हो गया। तो ये ताउन की बीमारी होती है। तो अगर कोई शख्स ताउन की बीमारी में इंतकाल कर गया तो उससे भी कोई हिसाबो किताब कब्र में नहीं लिया जाएगा, उससे भी कब्र के अंदर कोई हिसाबो किताब नहीं होगा। नंबर 6, छठे नंबर पर आता है ताउन की बीमारी के अलावा, यानी ताउन के अलावा किसी और बीमारी में मरने वाला। समझे, जैसे मान लीजिए ताउन की बीमारी तो नहीं थी और उसे कोई और बीमारी लग गई, वो भयंकर बीमारी लग गई जिससे कि उसको उसी बीमारी में इंतकाल हो गया। तो बीमारी में मरने वाला ताउन के अलावा, उससे भी कब्र में हिसाबो किताब नहीं लिया जाएगा। बीमार के बारे में बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई शख्स बिस्तर पर है और बीमार है और बरसों से बीमार है, महीनों से बीमार है और बीमारी में वो सूरह इखलास की तिलावत करता है, बीमारी में वो अल्लाह का जिक्र करता है,
یا اسے ایسی بیماری لگ گئی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں کہاں ہوں، اور بیمار ہے مہینوں سے، اسی بیماری میں اس کا انتقال ہو گیا، تو ایسے شخص سے بھی قبر میں حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ نمبر 7، 7ویں نمبر پر آتا ہے چھوٹے نابالغ بچے، جیسے جو نابالغ ہوتے ہیں، 12 سال سے کم کے ہوتے ہیں، کوئی 5 سال کا، کوئی 2 سال کا، کوئی 7 سال کا، کوئی 8 سال کا۔ اسی طریقے سے کوئی بچہ پیدا ہوا، 1-2 دن جیا، 1 گھنٹہ 2 گھنٹے جیے، 1 سال کا، 2 سال کا، 6 مہینے کا، تو جو نابالغ بچے ہوتے ہیں نا، تو ان سے بھی قبر میں کوئی حساب و کتاب نہیں لیا جاتا ہے۔ ایسے ہی نمبر 8، 8ویں نمبر پر آتا ہے جمعے کے دن یا رات میں مرنے والا، جمعے کے دن یا رات میں مرنے والا۔ تو جمعے کے دن یا رات میں مرنے والا شخص اگر جمعے کی رات میں یا جمعے کے دن انتقال کر جائے تو اس سے بھی قبر میں حساب و کتاب نہیں لیا جاتا ہے۔ اور بہت سارے علماء کرام نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کسی شخص کا انتقال رمضان کے مہینے میں ہو جائے تو اس سے بھی قبر میں حساب و کتاب نہیں لیا جاتا۔ اور بہت سارے علماء کرام نے یہ بھی لکھا کہ رمضان کے بعد ان سے حساب و کتاب لے لیا جاتا ہے، واللہ عالم۔ اسی طریقے سے نمبر 9، 9ویں نمبر پر آتا ہے رات کو عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھنے والا شخص۔ سورہ ملک یعنی 29واں پارہ، تبارک الذی بیدہ الملک، یہ سورہ ملک ہے۔ تو جو شخص عشاء کی نماز کے بعد ہر رات سورہ ملک پڑھ کر کے ایک بار سوتا ہے تو اس سے بھی پھر قبر میں حساب و کتاب نہیں لیا جاتا۔ جی ہاں، اگر آپ قرآن شریف پڑھے ہوئے ہیں تو آپ سورہ ملک روزانہ عشاء کی نماز کے بعد میں ضرور پڑھ لیا کریں۔ اب آپ کہیں گے کہ یار وہی مولانا صاحب آپ نے جو قرآن شریف پڑھے ہوئے ہیں ان کے لیے تو بتا دیا، اب ہم تو قرآن شریف پڑھے ہوئے نہیں ہیں، ہم کیا کریں؟ تو آپ کے لیے بھی ہے۔ اگر آپ قرآن شریف پڑھے ہوئے نہیں ہیں اور آپ کے گھر میں کوئی قرآن شریف پڑھا ہوا ہے تو آپ عشاء کی نماز پڑھ کے آئیں اور اپنے گھر میں آپ کی بیٹی ہے، آپ کا بیٹا ہے، آپ کی بیوی ہے، جو بھی اگر آپ کا بھائی ہے، اگر قرآن شریف پڑھنا وہ جانتا ہے تو اس سے کہیں کہ بیٹا مجھے سورہ ملک پڑھ کر کے سنا دو، روزانہ آپ سن لیا کریں، تب بھی آپ کو یہ فضیلت حاصل ہوگی۔ اگر گھر میں کوئی پڑھا ہوا نہیں ہے تو مسجد میں آپ نماز پڑھنے جائیں تو عشاء کی نماز کے بعد امام صاحب سے کہہ دیں امام صاحب آپ مجھے سورہ ملک پڑھ کر کے سنا دیں، 5 منٹ لگیں گے، امام صاحب پڑھ کے آپ کو سنا دیں گے، روزانہ سن لیا کریں تو آپ کو بھی یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ تو پتہ چلا کہ جو شخص رات کو سورہ ملک پڑھ کر کے سوتا ہے، روزانہ سورہ ملک پڑھتا ہے، تو اس سے بھی قبر میں حساب و کتاب نہیں لیا جاتا۔ نمبر 10، 10ویں نمبر پر آتا ہے کثرت سے سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے والا شخص۔ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف، جو شخص دن میں رات میں اٹھتے بیٹھتے نماز کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف، یہ ہر شخص کی یاد ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ انا اعطیناک الکوثر اور قل هو اللہ تو یاد ہی کر لیتے کیونکہ نماز اس سے پڑھتے ہیں۔ تو اگر قل هو اللہ شریف کی جو شخص دن اور رات تلاوت کرتا رہے گا اور تلاوت کرتے کرتے یوں سمجھے گا کہ ایسا وقت آ گیا کہ اس کا انتقال ہو گیا، تو پھر اس سے بھی قبر میں کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، یہ 10 لوگ وہ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا کہ ان سے قبر میں کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ تو یہ جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، سورہ ملک، سورہ اخلاص، یہ آپ ضرور پڑھا کریں تاکہ آپ کا بھی شمار ان 10 لوگوں میں ہو جائے اور پھر آپ سے بھی مرنے کے بعد حساب و کتاب نہ لیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔